बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सब यहाँ पर जनाब अलमदार हुसैन साहब वालाजाही कॉरपोरेटर हल्क़े दबीरपुरा की क़ियामगाह पर जमा हुए हैं इस मकसद से कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के क़ायदीन के लिए, उनके सेहत याबी के लिए, उनकी उम्र दराज़ी के लिए और उनको मज़ीद कामयाबियाँ हासिल होने के लिए दुआएं की जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत कुरान मजीद हुई और फिर उसके बाद दुआओं का सिलसिला रहा। मौलाना निसार हुसैन साहब हैदराबाद क़िबला ने दुआ फरमाई। ये फ़कीर भी दस बदुआ रहा। अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल कर ले और हमारे खुलूस के जज्बे को हमेशा हमेशा कायम व दायम रखे। अब इस वक्त हमको जो सबसे पहली ज़रूरत है वो हमारे इत्तेहाद की है। जब तक इत्तेहाद ना हो उस वक्त तक कामयाबी हासिल होना मुश्किल है। आप जानते हैं कि इत्तेहाद में ताकत व क़ुव्वत है और इंतशार मौत की अलामत है। लिहाजा तमाम मुसलमान भाइयों से मैं बिला लिहाज फ़िरक़ा व मसलक ये इल्तिजा करता हूँ कि सब मुत्तहिद रहें। हमारे लिए आने वाले दिन बड़े अहम दिन हैं और इन दिनों में हमारा इत्तेहाद बड़ा काम आने वाला है। हमने दुआएं की हैं अल्लाह से, दोनों क़ायदीन की उम्र इक़बाल में तरक्की की, सेहत याबी की। अल्लाह ताला उन दुआओं को कबूल फरमा ले और उनके साथ फिर उनके जो रुफ़क़ाए कार है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के, जो बेथकान मेहनतें करते हैं, रोज़ाना मजलिस के दफ्तर में आते हैं, बैठते हैं और हाजतमंदों की हाजत रवाई करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। ये पहली एक सियासी जमात हिंदुस्तान में ऐसी है कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। ऐसे किसी जमात में भी आपको MLAs वगैरह वक्त पर मुहैया नहीं होते, जिस तरह से कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के MLAs जो है आपको हमा वक्त आपके साथ रहते हैं, आपके जुमला ज़रूरतों की तकमील करने के लिए कोशिशें करते रहते हैं। लिहाजा कारनामे तो बहुत है मजलिस के, एक तारीख़ साज जमात बन गई है और मजलिस का हाल आजकल ऐसा हो गया है कि मैं तो कहता हूँ कि मजलिस आज हमारी ज़रूरत बन गई है। मजलिस के बग़ैर हमारे लिए किसी किस्म की कोई चीज़ सोचना महाल है। अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए क़ायदीन की भी, तमाम मुसलमानों की भी, और हमेशा हमको कामयाबी अता करते रहे। आमीन। वाखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आज हम यहाँ पर नूर खान बाज़ार में बालाजाही मंजिल पर सब जमा हुए हैं ताकि एक यहाँ पर इज्तिमाई दुआइया महफिल का इनेकाद अमल में लाया गया है, ताकि हाल ही में जो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब पर जो कातिलाना हमला किया गया और अकबरुद्दीन ओवैसी साहब की सेहत याबी के लिए ये एक इज्तिमाई दुआइया महफिल यहाँ पर अमल में आई है बालाजाही मंजिल पर। और हमने यहाँ पर सब ने मिलकर कुरान की तिलावत भी फरमाई और दुआ भी हमने की है। और आप देखें कि हिंदुस्तान के हालात कितने पुरशोभ हैं और किस तरह से हासदीन में इजाफ़ा हो रहा है। ये जलन, ये हसद, ये दुश्मनी इसलिए है कि क्योंकि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम सारे हिंदुस्तान में लहरा रहा है और एक एक गली खरिया, एक एक गांव में असदुद्दीन ओवैसी साहब जाकर अपनी जान की फ़िक्र किए बग़ैर सबको जमा कर रहे हैं। यानी मुसलमानों को, दलित को, वो लोग के जो बिछड़े हुए हैं, वो लोग के जो कमज़ोर है, उनको ताकत देना चाहते हैं। और हमको जिस कॉन्स्टिट्यूशन में हमको ताकत दी है, हम किस तरह से हम आराम से ज़िंदगी बसर कर सके, उस तरह से उसी लिए वो हर मुकाम पर जा रहे हैं, सबको एक जगह जमा कर रहे हैं। इधर आप देखें कि हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने कितना काम किया। अब यहाँ पर मौका नहीं है कि वो कामों को गिनवाऊँ, सब जानते हैं कि अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने कि तालीम के मैदान में हो, कि सियासी मैदान में हो, इनके गरीबों की मदद हो, कि जब आकर यहाँ पर ज़्यादा बारिश हुई थी और तूफ़ान भी यहाँ पर आया था, तो किस तरह से आपने मदद फरमाई है, कितने बच्चों की आप तालीम में, तरबियत में आपने हिस्सा लिया है। तो आप जान सकते हैं कि ये दोनों भाई किस तरह से
عوام میں رہ کر عوام کی خدمت کر رہے ہیں، خدمت کا جذبہ ان میں ہے، اللہ اس جذبے کو سلامت رکھے۔ اور ہم نے سب نے مل کر یہ دو شعروں کے لیے دعا کی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے دشمنی اور حاسدین کی بڑی کوشش ہے، لیکن ہم جانتے ہیں انشاءاللہ تعالی یہ سب کی کوششیں جو ہیں کہ یہ دو بھائیوں پر آ کر جان لیوا حملہ کریں، انشاءاللہ ان کے منصوبے نیست و نابود ہو جائیں گے، اور جو کوششیں کر رہے ہیں کہ ان کو نقصان پہنچے، انشاءاللہ تعالی وہ لوگ جو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ انہی کی طرف اس نقصان کو ضرور پلٹ دینے والا ہے۔ ہم نے یہاں پر ان چاردہ معصومین اور اماموں کے صدقے میں ان کے طفیل میں دعا فرمائی ہے کہ اللہ پورے صدور معتمدین ایم کے کارکن MLAs اور جتنے کارپوریٹرز ہیں سب سارے ہندوستان میں جہاں پر بھی وہ کام کر رہے ہیں، پروردگار ان تمام کو آباد و شاد رکھے، آفات سماوی و ارضی سے تمام کو محفوظ رکھے، اور حاسدین کے حسد سے ان کو محفوظ فرمائے، اور خصوصاً اکبر الدین اویسی صاحب اور اسد الدین اویسی صاحب اور تمام MLAs MLC اور کارپوریٹرز اور تمام جتنے کارکن ہیں مجلس اتحاد المسلمین کے جتنے شعور ہیں ان تمام کے لیے پھر سے دوبارہ دعا کرتا ہوں اللہ ان تمام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ والصلاة والسلام علی سیدنا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والہ۔ آج الحمدللہ یہاں جناب شہریار والا جاہی جناب شہریار علمدار والا جاہی صاحب کے مکان پر مجلس اتحاد المسلمین کے صدر نقیب ملت جناب اسد الدین اویسی صاحب و حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی صحت یابی اور حاسدین کے حسد سے حفاظت کے لیے دعائیں کی گئی۔ یہاں بڑا اہتمام ہوا۔ مجلس اتحاد المسلمین ہندوستان میں اپنا لوہا منوا رہی ہے۔ سابقہ صدی میں یہ دیکھا گیا کہ شہر حیدرآباد کو پہچانا جاتا تھا دکن کے باہر، بیرونی دکن اور بیرونی ملک نظام حیدرآباد کی حضور نظام کی شناخت کی وجہ سے حیدرآباد کو پہچانا جاتا تھا، لیکن الحمدللہ اس صدی میں یہ جو رواں صدی ہے 21ویں صدی میں حیدرآباد کی شناخت بیشتر مقامات پر مجلس اتحاد المسلمین کے قائد جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ لوگ وہاں باہر ملتے ہیں، ملاقاتیں ہوتی ہے، بیرون دکن بیرون ملک بھی ملاقاتیں ہوتی ہے۔ جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ ہم حیدرآباد سے ہیں تو سیدھا وہ کہتے ہیں کہ کیا آپ اسد اویسی صاحب کے شہر سے ہیں؟ تو الحمدللہ یہ شناخت تو مل رہی ہے، جیسا کہ بزرگوں نے یہاں پہ واضح کیا کہ مجلس اتحاد المسلمین مسلمانوں کی اتحاد اور اتفاق، پھر ان کے ساتھ دیگر ابنائے وطن کے ساتھ مل کر کس طرح یہاں پہ ایک گنگا جمنی تہذیب والی راہ کو ہموار کیا جا سکتا ہے، اس میں کوشاں ہیں۔ یقیناً فرقہ پرستی کی طاقتیں اپنی کوششوں میں لگی ہے، لیکن اس کے سد باب میں مجلس اپنی کوششیں کر رہی ہے تاکہ یہاں پہ ایک اچھی سیاسی نمائندگی مسلمانوں کی اور پچھڑے طبقات کی کر سکے۔ اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب فرمائے اور ان کی حفاظت کا پورا انتظام فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ وسلم علی سید الاولین والآخرین والحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج نورخان بازار بالا جائی منزل میں الحاج اسد الدین اویسی صاحب صدر کلین مجلس اتحاد المسلمین اور الحاج اکبر الدین اویسی صاحب MLA چندان گٹے کی صحتیابی کے لیے دعا کی گئی، جس میں مولانا سید نثار حسین حیدر آغا صدر کلین مجلس، صدر علماء و ذاکرین اور محمود پاشا خاضری صاحب قبلہ اور مولانا بلال صاحب قبلہ اور مولانا اسد صاحب قبلہ اور دوسرے صدر و معتمدین نے شرکت کی۔ قرآن کلام پاک کی تلاوت سے اجلاس چلا، اس کے بعد سب کے لیے دعا کی گئی ہے۔ بس میں اتنا ہی کہہ رہا ہوں، آخر دعویٰ الحمدللہ رب العالمین۔ مسلمانوں کو دیگر اقوام پر غلبہ ہی نہ ہے، دین اسلام کو دیگر ادیان پر غلبہ بس سے بچائے۔ آئندہ مزید کامیابیاں مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو، خصوصاً جو UP کے الیکشن میں ٹھہرے ہوئے